अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मज़ीद खबरों की जानिब। सदरनशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम की तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात और काफी जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ व आइमा मौज़नीन एजाज़िये पर नुमाइंदगी। 2021 के बहार और खज़ा के मौसमों के सिलसिले में गैर मुल्की यूनिवर्सिटियों में पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टरेट कोर्सेज के हुसूल के लिए चीफ मिनिस्टर ओवरसीज स्कॉलरशिप मालियाती इमदाद के लिए अहले अक़लियती तलबा से ऑनलाइन दरख्वास्तें तलब की गई। ओमिक्रॉन के मरीजों को ऑक्सीजन या वेंटिलेटर की जरूरत नहीं। चेस्ट हॉस्पिटल और फीवर हॉस्पिटल में 60 कोरोना के मरीज ज़ेर इलाज, दीगर मरीजों का घरेलू क़रंतीना। KTR ने सविता इंदिरा रेड्डी के साथ जलपली म्यूनिसिपालिटी इलाकों का किया दौरा और 110 करोड़ रुपए की लागत से कामों के फाउंडेशन का किया इफ्तिताह। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर मजलिसी कारवान रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने दारुसलाम में शादी मुबारक के चेक्स किए तकसीम। मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 56 लाख से ज्यादा अफराद को कोविड वैक्सीन लगाई गई। इसके साथ ही वैक्सीन लेने वालों की तादाद 165 करोड़ से तजावुज़। 24 घंटों में कोविड वायरस के 2,35,532 नए केसेस रिपोर्ट। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन 10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन 10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मज़ीद खबरों की जानिब। सदरनशीन तेलंगाना वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम ने चीफ मिनिस्टर KCR से मुलाकात की और अक़लियतों के मसाइल पर तबादला ख्याल किया। मोहम्मद सलीम ने चीफ मिनिस्टर को औक़ाफ़ी जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात, जायदादों की तरक्की के जरिए आमदनी में इजाफा और आइमा व मौज़नीन के एजाज़िया की स्कीम पर अमल की तफसीलात से वाकिफ करवाया। उन्होंने कहा कि हुकूमत की तायद से कई औक़ाफ़ी जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ में मदद मिली। उन्होंने कहा कि वक्फ बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में मुकदमात की मौसर पैरवी के जरिए कई कीमती जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ किया। चीफ मिनिस्टर KCR ने वक्फ बोर्ड की कारकर्दगी की सताइश की और कहा कि हुकूमत औक़ाफ़ी जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए संजीदा है। उन्होंने कहा कि औक़ाफ़ी जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की के लिए ताउन जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि अनीसुल क़ुरबा कॉम्प्लेक्स की तामीर और दरगाह हज़रत जहांगीर पीरा रहमतुल्लाह अलैह की तरक्की के मंसूबे पर जल्द अमल होगा। 2021 के बहार और खज़ा के मौसमों के सिलसिले में गैर मुल्की यूनिवर्सिटियों में पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टरेट कोर्सेज के हुसूल के लिए चीफ मिनिस्टर ओवरसीज स्कॉलरशिप मालियाती इमदाद के लिए अहले अक़लियती तलबा से ऑनलाइन दरख्वास्तें तलब की गई। वो तलबा जो अहलियत के तमाम मियारात को पूरा करते हैं और जिन्होंने अहले गैर मुल्की 10 ममालिक में पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टरेट कोर्सेज में जनवरी-दिसंबर 2021 के दौरान दाखिला लिया है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 31 दिसंबर 2021 को मुकम्मल हो गई। जिन तलबा ने CMOSS बहार और खज़ा के मौसम 2021 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया, उनसे दरख्वास्त की जाती है कि वो हार्ड कॉपियां 31 जनवरी या उससे पहले डिस्ट्रिक्ट मिनॉरिटीज वेलफेयर ऑफिस हैदराबाद के दफ्तर में जमा कराएं। डिस्ट्रिक्ट मिनॉरिटीज वेलफेयर ऑफिस हैदराबाद, कमरा नंबर 603, 6वीं मंजिल, हज हाउस, नामपल्ली, हैदराबाद 5,01,। फोन नंबर 0402324013 के दफ्तर में जमा कराएं, जिसमें नाकाम होने की सूरत में ऑनलाइन दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दिया जाएगा। तेलंगाना में ओमिक्रॉन के मरीजों को ऑक्सीजन या वेंटिलेटर की जरूरत नहीं पड़ रही। शहर हैदराबाद में मौजूद चेस्ट हॉस्पिटल और फीवर हॉस्पिटल में मजमूई एतबार से 60 कोरोना वायरस के मरीज ज़ेर इलाज है, लेकिन उनमें से किसी को भी ताहाल ऑक्सीजन की जरूरत महसूस नहीं हुई। जबकि किंग कोठी दवाखाने में कोरोना वायरस का गोशा बनाए जाने के 1 हफ्ते गुजरने के बावजूद एक भी मरीज को शरीक नहीं किया गया है, बल्कि जो मरीज कोरोना वायरस के शिकार होने की तौसीक हो रही उन्हें किट
کٹس حوالے کرتے ہوئے گھریلو قرنطینہ کا مشورہ دیا جا رہا اور اگر گھر میں کسی اور میں علامات پائی جا رہی تو ایسی صورت میں ان کے معائنوں کے بجائے انہیں بھی ادویات دیتے ہوئے ان کا علاج کیا جا رہا۔ سرکاری دواخانوں کے سرکردہ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ ریاستی حکومت کے محکمہ صحت کی جانب سے فراہم کی جانے والی ادویات کے مثبت اثرات کے سبب مریض کافی جلد صحت یاب ہونے لگے ہیں۔ فیور ہاسپٹل میں موجود 20 کورونا وائرس کے مریضوں کے متعلق سپرنٹینڈنٹ دواخانہ ڈاکٹر کے شنکر نے بتایا کہ ان میں سے کسی کی بھی حالت تشویشناک نہیں ہے بلکہ تمام مریضوں میں علامات موجود ہیں اور ان کے پاس قرنطینہ کی سہولت نہ ہونے اور ان کی صحت کی نگہداشت کے لیے دواخانے میں شریک رکھا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ ڈیلٹا کے متاثرین کو 3 دن گزرنے کے ساتھ ہی شریک دواخانہ کرنے کی نوبت آ رہی تھی اور انہیں سانس لینے میں تکلیف کے ساتھ ساتھ پھیپھڑوں میں خرابی کی شکایت کا سامنا تھا، لیکن اومیکرون کے متاثرین کو ایسی کوئی شکایت نہیں بلکہ وہ اندرون 5 یوم مکمل طور پر صحت مند ہونے لگے ہیں۔ تلنگانہ کے وزیر آئی ٹی و بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے تلنگانہ کی وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی کے ساتھ جلپلی میونسپالٹی حلقے میں دورہ کیا اور وہاں پر 110 کروڑ روپے کی لاگت سے جاری ترقیاتی کاموں کا افتتاح عمل میں لایا۔ 72 کروڑ روپیہ آپ کو پینے کا پانی کا سہولت اور بہتر کرنے کے لیے 72 کروڑ خرچ کیا جائے گا۔ 20 کروڑ روپیہ آپ کے روڈ سدھارنے کے لیے دیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی پروگرام ہیں، انٹیگریٹڈ ویج نان ویج مارکیٹ کمپلیکس کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ کچھ اور بھی کام جو میڈم نے سفارش کیا تھا ان سب کا بھی آج ہم نے یہاں پہ تعمیر کیا۔ میں آپ تمام بھائیوں سے بہنوں سے یہی کہنا چاہتا ہوں، میڈم نے یہ بھی کہا کہ جلپلی جو ہے تھوڑا سہولتوں کے بارے میں، خاص ڈرینیج اور روڈ جو ہے یہاں کی 28 وارڈ میں اور پیسے کی بھی انہوں نے آج ریکویسٹ۔ کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے دارالسلام میں شادی مبارک کے چیک تقسیم کیے۔ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر مجلسی کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے AIMIM پارٹی ہیڈ کوارٹر دارالسلام حیدرآباد میں آصف نگر منڈل کے استفادہ کنندگان میں شادی مبارک اسکیم کے 157 چیک تقسیم کیے۔ اس تقسیمی پروگرام کے دوران AIMIM پارٹی کے کارپوریٹر محمد نصیر الدین، شریک کارپوریٹر محمد ہارون فرحان، محمد بدر الدین، سابق کارپوریشن سمد وارسی، سینئر لیڈر مظہر اور دیگر بھی موجود تھے۔ حلقہ کاروان کی آج صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب کی ہدایت پر حلقہ کاروان کے آصف نگر منڈل کے شادی مبارک کے 144 چیک کو دیا گیا۔ میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ قریب میں شیخ پیٹ منڈل پہ کچھ چیک باقی ہے شادی مبارک کلیانہ لکشمی کے، اور ساتھ ہی ساتھ آصف نگر منڈل کے اندر کلیانہ لکشمی کے بھی چیک دینے کا ہے۔ میں اس میڈیا کے ذریعے تمام عوام سے، کاروان کے عوام سے اپیل کرتا ہوں، پچھلے 2 مہینے پہلے جو شادی آپ نے اپنے مکانات کے پاس جہاں پر کی ہے، آپ کی قریبی میت سے وہاں پر جا کر آن لائن کریں، اور اس کو انشاءاللہ جلد سے جلد 2 مہینے کے اندر آپ تمام کے جو بھی ڈالے اپلیکیشن ان تمام کو شادی مبارک ہو یا کلیانہ لکشمی کی ہو چیک پوری کوشش کر آپ کو تمام کو دلانے کی کوشش کریں گے۔ میں پھر ایک مرتبہ عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں کے اندر آپ کے پاس جو بھی رہیں گے پروگرام، انشاءاللہ ان تمام پروگراموں کو آپ کے بیچ میں آپ کے درمیان میں رکھا جائے گا۔ پھر ایک مرتبہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ کے قریبی میسے پر جا کر آن لائن کرائیے۔ شکریہ خدا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اگلے ماہ سنگاریڈی کا دورہ کرنے والے ہیں تاکہ ضلع میں کئی پروجیکٹوں کا سنگ بنیاد رکھیں۔ TRS کے ضلع سپرنٹینڈنٹ چنتا پربھاکر نے پرگتی بھون میں چیف منسٹر سے ملاقات کے بعد یہ بات سامنے آئی۔ سنگاریڈی کے اپنے دورے کے دوران وزیر اعلیٰ سنگمیشور لفٹ اریگیشن پروجیکٹ اور بسویشورا لفٹ اریگیشن پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ وہ سنگاریڈی میں نو تعمیر شدہ سرکاری میڈیکل کالج کا بھی افتتاح کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سنگاریڈی قصبے کے قریب نئے تعمیر شدہ تلنگانہ راشٹر سمیتی پارٹی TRS کے دفتر کا بھی افتتاح کریں گے اور ضلع کے رائے کوڈ منڈل میں جلسہ عام کریں گے۔ بعد ازاں وہ اپنے دورے کے دوران سنگاریڈی ضلع کے منتخب نمائندوں اور عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس کریں گے۔ چیف منسٹر کے ضلع کے اپنے دورے کی تصدیق کے بعد MLAs چنتکرانتی کرن کے مانک راؤ، TRS ضلع صدر چنتا پربھاکر، DCMS کے چیئرمین اور دیگر قائدین نے رائے کوڈ منڈل کا دورہ
کیا تاکہ جلسے عام کے انعقاد کے لیے جگہ کی نشاندہی کی جا سکے۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے 1 فروری سے ریاست میں اسکولوں کو دوبارہ کھولنے کا امکان ہے۔ محکمہ طبی اور صحت کی سفارشات کے ساتھ حکومت نے اسکولوں کو دوبارہ کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسکولوں کو ہدایت کی جائے گی کہ وہ کووڈ-19 کے سخت اقدامات کو نافذ کریں۔ حکومت کی جانب سے باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ جو اسکولوں کو دوبارہ کھولنے کا فیصلہ کریں گے، فروری کے پہلے ہفتے سے اسکولوں اور کالجوں میں آن لائن اور آف لائن کلاسز کے انعقاد کے بارے میں بھی فیصلہ لینے کا امکان ہے، جس سے طلبہ کو آن لائن یا آف لائن کلاسز میں شرکت کا انتخاب چھوڑ دیا جائے گا۔ معلوم ہوا ہے کہ وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی اور وزیر صحت ٹی ہریش راؤ کے ساتھ میڈیکل اور محکمہ صحت اور محکمہ تعلیم کے عہدیداروں کو چیف منسٹر سے ملاقات کے لیے بلایا گیا۔ ذرائع کے مطابق ہریش راؤ ریاست میں کووڈ-19 کی موجودہ صورتحال پر چیف منسٹر کو رپورٹ پیش کریں گے۔ حکومت نے 3 جنوری کو ریاست میں تعلیمی اداروں کو 8 سے 16 جنوری تک بند رکھنے کا اعلان کیا تھا اور بعد میں تعطیلات میں 31 جنوری تک توسیع کی گئی تھی۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ بخار کے سروے میں کووڈ علامات والے 2,07,000 افراد پائے گئے ہیں۔ کل 21,150 ریاستی محکمہ صحت کے فیلڈ ورکرز بنیادی طور پر تسلیم شدہ سماجی صحت کارکنان اور ماؤن نرسنگ دائیاں گھر گھر بخار سروے کی قیادت کر رہے۔ صحت کے سینئر عہدیداروں نے 28 جنوری کو بتایا کہ دروازے پر تلنگانہ میں 21 جنوری کو شروع ہونے والی تمام سرکاری صحت کی سہولیات پر گھر گھر بخار سروے اور خصوصی بخار آؤٹ پیشنٹ خدمات، جس سے کووڈ-19 کی علامات والے مریضوں کو اومیکرون سے چلنے والی تیسری لہر کے دوران بر وقت مناسب دیکھ بھال اور علاج کو یقینی بنانے کی کوششوں کو تقویت ملی ہے۔ بخار سروے پہنچ کر گھر گھر سروے کے دوران صحت اور دیگر سرکاری محکموں کے اہلکاروں نے 77 لاکھ سے زیادہ گھروں کا دورہ کیا، جس میں کووڈ-19 کی علامات والے کل 2,71,756 افراد کی شناخت کی گئی۔ علامات والے افراد کو خصوصی میڈیکل کٹس دی گئی اور انہیں خود کو الگ تھلگ کرنے کا مشورہ بھی دیا گیا۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں پہلا اردو جاب میلہ اب 4 فروری 11 بجے دن سے آن لائن منعقد ہوگا۔ واضح ہے کہ اردو جاب میلے کا اردو یونیورسٹی، تلنگانہ اسٹیٹ اردو اکیڈمی، سیٹوین اور ویکا سیکشن ڈیولپمنٹ اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے اشتراک سے انعقاد عمل میں آ رہا۔ میلے کا انعقاد 6 جنوری کو مانو کیمپس میں ہونے والا تھا، لیکن حکومت تلنگانہ کی جانب سے کووڈ احتیاطی اقدامات کے اعلان کے بعد اسے ملتوی کر دیا گیا تھا۔ ڈاکٹر محمد یوسف خان، انچارج ٹریننگ و پلیسمنٹ سیل مانو کے مطابق ایسے امیدوار جو جاب میلے کے لیے رجسٹریشن کروا چکے ہیں انٹرویو کے لیے آن لائن حاضر رہیں۔ میلے میں شرکت کرنے والی کمپنیاں ان کا انٹرویو لیں گی۔ رجسٹرڈ امیدواروں کو ایک پروفارما ای میل کے ذریعے بھیجا جائے گا۔ امیدواروں کے لیے ضروری ہے کہ وہ انڈر ٹیکنیکنگ اور پروفارما پور کرتے ہوئے ای میل آئی ڈی جاب میلہ اردو مانو setwin@gmail.com پر 3 فروری تک روانہ کر دیں۔ پی سی سی کے سابق صدور وی ہنمنتراؤ، پونالا لکشمیا اور کسان کانگریس کے قومی، جنہوں نے ہفتے کی صبح حیدرآباد اسمبلی کے قریب گن پارک شہدا اسٹوپا پر خاموش احتجاج میں حصہ لیا، جس میں کسانوں اور بے روزگار نوجوانوں پر زور دیا گیا کہ وہ ناکامیوں کی وجہ سے خودکشی نہ کریں۔ تلنگانہ ریاست میں ٹی آر ایس حکومت کے نائب صدر ایم کودنڈا ریڈی، سابق وزیر سمبھانی چندر شیکھر، سابق ایم ایل اے سنجیو راؤ، پی سی سی کے ترجمان آر لکشمن یادو، سیکرٹریز اے یادگری گوڑ، لکھپتی گوڑ، شمبھولا سری کانت گوڑ، دیاکر، کانگریس قائدین سری دھر گوڑ اور رام موہن اس موقع پر موجود تھے۔
मौन व्रत इस वजह से रखे, एक तरफ किसान रोज मर रहा, दूसरे तरफ तो नौजवान बच्चे घर में गए तो बहन की शादी होना है, अम्मा बीमार है, डबल ग्रेजुएट बना मगर नौकरी नहीं मिल रही। मैं तेलंगाना क्यों बना? हर घर को नौकरी बोला, नहीं दिया। एक तरफ से किसान रोजाना 2 या 3 किसान पेपर निकाले तो किसान मर रहे, क्यों बोले तो कर्जा बढ़ गया। पैदावारी करे मगर कभी बारिश के वजह से, कभी हवा के वजह से, कभी वो जो बींद के वजह से, तो इन लोग रोजाना क्यों मर रहे भाई? सरकार एक दिन भी किसानों का नहीं जाता, केसीआर उनके रिश्तेदारों का नहीं जाता, मिनिस्टर का बाप मर गए तो जाता, ये किसान के घर को गया क्या? बोलो, ये किसान के घर को नहीं गया। वैसे नौजवान मर रहे, एक नौजवान के घर को गया क्या? भाई इसी वजह से हम भरोसा दिलाने के वास्ते कांग्रेस बराबर नौजवानों के अनएम्प्लॉयड के साथ है, किसानों के साथ भी है। एक ज़माने में हम कांग्रेस पार्टी मनमोहन सिंह के सरकार करोड़ों रुपए माफ़ करे, नरेंद्र मोदी वादे करता, एक झूठ बोलता और दूसरे तरफ से लोग मर रहे, तो इस वजह से भरोसा दिलाने के वास्ते आज मौन व्रत रखे। हमारा दिली ख्वाहिश है, एक नौजवान हिम्मत से लड़ो, कुर्बानी न को दे भाई। किसान तुम दाना देने वाले, खाना देने वाले, तुम ही मरे तो इस देश को कौन खाना देगा भाई? आप हिम्मत से रहो, हम आपके साथ है, लड़ेंगे। आने वाले दिनों में तेलंगाना सरकार को शिकस्त देंगे। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश। 100 स्क्वायर यार्ड की खरीदारी पर रजिस्ट्रेशन मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायानाज पेशकश। फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड प्लॉट्स 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में वो काबिल रिहाइश आबादी से मुत्तसिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, आरटीसी बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कोतूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से सिर्फ 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है, जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपर्स, मीरालम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों। सदरनशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम की तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात। औकाफी जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ व आइमा मौज़नीन एजाज़िये पर नुमाइंदगी। 2021 के बहार और खज़ा के मौसमों के सिलसिले में गैर मुल्की यूनिवर्सिटियों में पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टरेट कोर्सेज के हुसूल के लिए चीफ मिनिस्टर ओवरसीज स्कॉलरशिप मालियाती इमदाद के लिए अहले अक़लियती तलबा से ऑनलाइन दरख्वास्तें तलब की गई। ओमिक्रॉन के मरीजों को ऑक्सीजन या वेंटिलेटर की जरूरत नहीं। चेस्ट हॉस्पिटल और फीवर हॉस्पिटल में 60 कोरोना के मरीज ज़ेर इलाज, दीगर मरीजों का घरेलू क़रंतीना। केटीआर ने सविता इंदिरा रेड्डी के साथ जलपली म्यूनिसिपालिटी इलाकों का किया दौरा और 110 करोड़ रुपए की लागत से कामों के फाउंडेशन का किया इफ्तिताह। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर मजलिसी कारवान रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने दारुसलाम में शादी मुबारक के चेक्स किए तकसीम। मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 56 लाख से ज्यादा अफराद को कोविड वैक्सीन लगाई गई। इसके साथ ही वैक्सीन लेने वालों की तादाद 165 करोड़ से तजावुज़। 24 घंटों में कोविड वायरस के 2,35,532 नए केसेस रिपोर्ट। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।